थॉमस की ज़िंदगी एक भयानक ख्वाब में बदल गई। उसके वालिद की सैर पर जाने की ख्वाहिश, गलत इल्ज़ामात, शदीद पुलिस तफ्तीश और ज़हनी इस्तेहकाम की एक जद्दोजहद में बदल गई। ये कहानी है कि कैसे एक छोटी सी गलतफहमी थॉमस के लिए एक नाकाबिले यकीन डरावने ख्वाब में तब्दील हुई। एक रात की बात है, थॉमस अपने वालिद के साथ घर पर सुकून से बैठा था कि अचानक उसके वालिद ने कहा कि वो कुत्ते को बाहर सैर करवाने जा रहे हैं और साथ ही साथ वो घर वापस आते हुए डॉग भी ले आएंगे। जब बुजुर्ग इस उम्र में घर से बाहर जाने लगते हैं तो बच्चों की फिक्र तो लाजमी है। थॉमस ने अपने वालिद से पूछा, आप कब तक वापस आएंगे? उस पर उसके वालिद ने हंसते हुए कहा, बेटा मैं जल्द ही वापस आ जाऊंगा। बस यूं गया और यूं आया, लेकिन थोड़ी देर बाद कुत्ता तो वापस आ गया, मगर वालिद का कहीं नामो निशान नहीं था। थॉमस के दिल में तफ्तीश पैदा हो गई। थॉमस ने सोचा, ये क्या माजरा है, वालिद साहब कहाँ गए? वो बेचैनी से अपने वालिद का इंतजार करता रहा। एक दिन गुजर गया मगर वालिद साहब का कोई पता न चला, ना कोई खबर, ना कोई फ़ोन कॉल। थॉमस की परेशानी और बढ़ने लगी। आखिरकार उसने फैसला किया कि पुलिस से मदद ली जाए। थॉमस ने पुलिस को कॉल की और बताया कि उसके वालिद कल घर से सैर के लिए निकले थे और उनके साथ उनका कुत्ता भी था। कुत्ता तो वापस आ गया मगर वालिद साहब अभी तक वापस नहीं आए। पुलिस कुछ ही देर बाद थॉमस के घर पहुंच गई। उन्होंने तफ्तीश शुरू की और थॉमस पर शक जाहिर किया। पुलिस ने सवालात का तवील सिलसिला शुरू कर दिया और घर की तलाशी भी ली। घर की तलाशी के दौरान सीढ़ियों के करीब कुछ खून के धब्बे मिले। पुलिस के कुत्ते ने भी इशारे दिए कि कुछ गड़बड़ है। इन हालात में पुलिस थॉमस को अपने साथ पुलिस स्टेशन ले गई। वहां उसके साथ मजीद सख्ती के साथ तफ्तीश की गई। पुलिस ने थॉमस पर दबाव डालना शुरू किया कि वो इतराफ़ कर ले कि उसने अपने वालिद को कत्ल किया है, मगर थॉमस ने बार बार यही कहा कि उसने ऐसा कुछ नहीं किया। उसने अपने वालिद के साथ कोई गलत काम नहीं किया, बल्कि वो गुमशुदा हैं। पुलिस सिर्फ थॉमस से ही तफ्तीश कर रही थी और किसी दूसरे पहलू को नहीं देख रही थी। वो रात गए तक थॉमस से सवाल पूछती रही। थॉमस मुसलसल यही कहता रहा कि उसने अपने वालिद के साथ कुछ गलत नहीं किया। उनके वालिद मिसिंग हैं, उनके बारे में पता नहीं, ना वो वापस आए ना डाक लेके आए, सिर्फ कुत्ता वापस आया। आपको बताते चलें कि थॉमस डिप्रेशन और एंग्जाइटी के अद्वियात ले रहा है। पुलिस के साथ काफ़ी घंटे गुजर चुके थे और इस दौरान वो अपनी अद्वियात नहीं ले सका, जिसकी वजह से उसकी हालत ख़राब हो रही थी। वो बार बार पुलिस से दरख्वास्त करता रहा कि उसे मेडिसिन लेने दी जाए, मगर पुलिस समझती थी कि थॉमस तफ्तीश से बचने के लिए ये हरबे इस्तेमाल कर रहा है, इसलिए पुलिस उसकी दरख्वास्तें मुस्तरद करती रही। तफ्तीश के दौरान जब पुलिस वाले आपस में बात कर रहे थे तो एक अफसर कहने लगा कि शायद ये दवा ही थी जिसकी वजह से थॉमस ने गुस्से में आकर अपने वालिद को कत्ल कर दिया। पुलिस वाले थॉमस पर मुसलसल दबाव डाल रहे थे कि वो कबूल कर ले कि उसने अपने वालिद की जान ली है, मगर थॉमस बार बार यही कहता रहा कि उसने कुछ नहीं किया। पुलिस अपने हरबे जारी रखती है और उसे कहती है कि वो सिर्फ ये बता दे कि लाश कहाँ है, क्योंकि पुलिस को यकीन हो चुका था कि थॉमस ने अपने वालिद को मार दिया है। पुलिस एक और हरबा इस्तेमाल करती है और थॉमस को कार में बिठाकर मुख्तलिफ जगहों के चक्कर लगाती है ताकि उस पर दबाव बढ़ा सके कि वो बताए कि उसके वालिद की लाश कहाँ दफन है। इस सारे वक्त में थॉमस उन्हें बताता रहा कि उसने किसी को कत्ल नहीं किया और इल्तिजा करता रहा कि उसे एक हॉस्पिटल ले जाएं ताकि वो अपनी को मेडिकेशन करवा सके। उसको दवा की सख्त ज़रूरत थी, मगर पुलिस उसकी दरख्वास्तों को रद्द करती रही और फिर उसको वापस थाने ले आई। पुलिस के हरबों ने थॉमस की हालत गैर कर दी थी और वो उलझन में मुब्तला था। दवा ना मिलने की वजह से उसकी हालत बिगड़ रही थी और ज़हनी तौर पर टूट रहा था। फिर भी अफसरान उस पर यकीन करने के लिए तैयार नहीं थे। पुलिस वाले अचानक फैसला करते हैं कि उन्हें थॉमस का पालतू कुत्ता लाना चाहिए। जब पुलिस वाले उसका कुत्ता लेकर आते हैं तो थॉमस से कहते हैं, अपने कुत्ते को देखो, क्या तुम्हें नज़र नहीं आ रहा कि वो किस कदर सदमे में है? क्योंकि उसके कुत्ते ने वालिद को मारते हुए देखा है। वो कहते हैं कि तुम्हारे इक़दाम की वजह से कुत्ता भी ज़हनी तौर पर मुतासिर हो गया है और उसकी हालत को देखते हुए हमें इसे मारना पड़ेगा। पुलिस की तरफ से इसके पालतू कुत्ते को मारने के बाद थॉमस को बहुत बुरी लगती है, मगर इसके बावजूद भी वो मानने से इनकार कर देता है कि उसके वालिद की गुमशुदगी में उसका कोई हाथ है। पुलिस को थॉमस से तफ्तीश करते हुए 17 घंटे हो चुके हैं। वो अपने सवालात और तरीके बदलते रहते हैं और यहाँ तक कि झूठ ये बोल देते हैं कि उन्हें थॉमस के वालिद की बॉडी मिल गई है जिस पर छुरियों के कई जख्म के निशानात मौजूद हैं।
ادویات کے بغیر تھامس ذہنی طور پر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکا تھا اور کئی گھنٹوں کی تفتیش کے بعد آخرکار اس نے یہ تسلیم کر لیا کہ اسے یہ یاد نہیں ہے کہ اس نے اپنے والد کو کس طرح اس دنیا سے اس دنیا میں جوایا۔ جب تھامس نے اپنے والد کے قتل کا اعتراف کیا تو پولیس افسران خوش ہو گئے، ان کی سخت محنت کا نتیجہ مل چکا تھا۔ تھامس کے اعتراف کے بعد افسران کمرے سے باہر نکل گئے کیونکہ ان کا کام مکمل ہو چکا تھا، لیکن پولیس افسران یہ نہیں جانتے تھے کہ تھامس اپنی ذہنی حالت کی خرابی کی وجہ سے ایک فیصلہ کر چکا ہے۔ ادویات کے بغیر وہ پولیس اسٹیشن میں اپنی جان لینے کا ارادہ کرتا ہے۔ اس نے اپنے جوتے کے تسمے کھولے، ایک سرا ڈیسک سے باندھ دیا اور اپنے گلے میں اس کو پھنسا لیا اور گرا دے دی، لیکن تقدیر کا کھیل دیکھے کہ اس کا تسمہ ٹوٹ گیا اور وہ اپنی کوشش میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ وہ بچ گیا اور اس کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوا، اس کی سانسوں کی ڈوری موجود تھی۔ جب پولیس کو تھامس کے کمرے سے کچھ ہلچل کی آوازیں آئیں تو فوراً کچھ افسران دوڑتے ہوئے کمرے میں پہنچے۔ جب انہیں پتہ چلا کہ تھامس نے خودکشی کی کوشش کی ہے تو انہوں نے فوراً فیصلہ کیا کہ اسے نفسیاتی علاج کی ضرورت ہے اور اسے نفسیاتی ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ یہ تھا تھامس کا بدترین دن، حالانکہ اس کا نفسیاتی مسائل سے کوئی تعلق نہیں تھا، مگر پولیس نے اس کا دماغی سکون برباد کر دیا تھا۔ اس کی مدد کے لیے پولیس کی جانب سے شروع کی گئی تفتیش ایک بھیانک خواب بن چکی تھی۔ تھامس پولیس کی حراست میں کئی گھنٹے گزار چکا تھا اور ابھی بھی اس کی زندگی میں ایک اور زبردست موڑ آنے والا تھا۔ اچانک تھامس کی بہن کی پولیس کو کال آتی ہے اور وہ بتاتی ہے کہ ان کے والد صاحب بالکل خیریت سے ہیں۔ یہ ساری پریشانی محض ایک غلط فہمی کا نتیجہ تھی۔ اب سنیں تھامس کے والد کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ دراصل جب تھامس کے والد اپنے کتے کے ساتھ سیر کے لیے باہر گئے تھے اور انہوں نے ڈاگ کو بھی واپس لے کے آنا تھا تو انہوں نے یہ کہا کہ واپسی پر وہ ڈاگ لے آئیں گے، مگر وہ سیر کی بجائے اپنی گرل فرینڈ سے ملنے چلے گئے۔ اور جب وہاں پہنچے تو انہوں نے ساتھ ہی یہ فیصلہ کر لیا کہ کیوں نہ وہ اپنی بیٹی سے ملنے چلے جائیں جو شمالی کیلیفورنیا میں رہتی تھی۔ وہ سیدھے ایئرپورٹ گئے اور وہاں سے اپنی بیٹی کے گھر پہنچے۔ یہ سب کچھ انہوں نے کسی کو نہیں بتایا تھا کیونکہ ان کا موبائل فون گھر پر پڑا تھا، ان کے ساتھ نہیں تھا۔ جب تک تھامس سے تفتیش کی جا رہی تھی پولیس سمجھ رہی تھی کہ اس کے والد کا قتل ہو چکا ہے۔ دراصل تھامس کا والد زندہ تھا اور اپنی گرل فرینڈ اور بعد میں اپنی بیٹی کے ساتھ وقت گزار رہا تھا، لیکن یہ سارا وقت تھامس کے لیے بہت مشکل تھا۔ ہماری ٹیم نے انٹرنیٹ پر تحقیق کی تاکہ یہ معلوم کیا جا سکے کہ تھامس کے گھر کی سیڑھیوں پر جو خون کے دبے تھے وہ کس نوعیت کے تھے، جس کی وجہ سے پولیس کو شک ہوا کہ تھامس نے اپنے والد کو قتل کر دیا ہے، لیکن اس حوالے سے ہمیں کوئی مواد نہیں مل سکا۔ اصل میں جیسے ہی پولیس کو تھامس کی بہن کی کال آئی اور اس نے بتایا کہ اس کے والد زندہ ہیں، پولیس کو فوراً تھامس کے کیس کا جائزہ لے کر اسے عزت کے ساتھ واپس گھر بھیج دینا چاہیے تھا۔ لیکن آپ یہ جان کر حیران رہ جائیں گے کہ امریکی پولیس نے تھامس کے بارے میں ایسا کچھ نہیں کیا۔ وہ اس کے بارے میں سب بول چکی تھی اور تھامس 3 دن سے نفسیاتی وارڈ میں مشکل زندگی گزار رہا تھا۔ تھامس اپنی بیماری کے ساتھ ساتھ اس وجہ سے بھی پریشان تھا کہ اس کا والد اور ان کا پالتو کتا دونوں اب اس دنیا میں نہیں ہیں۔ پولیس نے اسے یقین دلا دیا تھا کہ اس کے والد کی لاش مل چکی ہے اور اس کے کتے کی حالت اتنی خراب تھی کہ وہ زندہ نہیں رہ سکتا تھا اور پولیس نے اسے مار دیا تھا، مگر حقیقت میں دونوں زندہ تھے، یعنی تھامس کا والد بھی زندہ تھا اور اس کا پالتو کتا بھی زندہ تھا۔ یہ پولیس کا کھیل تھا۔ جب حقیقت سامنے آئی تو آخرکار پولیس نے تھامس کو ہاسپٹل سے نکال لیا اور گھر واپس پہنچتے ہی تھامس کو معلوم ہوا کہ اس کے والد صاحب خیر خیریت سے ہیں اور اس کا کتا بھی زندہ ہے۔ اس کے بعد تھامس نے پولیس ڈپارٹمنٹ کے خلاف مقدمہ دائر کیا اور بالآخر $9 لاکھ کے معاوضے کے ساتھ اس بات کا تصفیہ ہو گیا۔ یہ کہانی اس بات کی ایک خوفناک یاد دہانی ہے کہ کیسے ایک سادہ غلط فہمی زندگی کو بدل دینے والے مصائب میں تبدیل ہو سکتی ہے۔ کوشش کریں اگر آپ گھر سے باہر کسی جگہ پہ جا رہے ہیں تو اپنا موبائل فون اپنے پاس رکھیں۔ اگر موبائل فون پاس نہیں رکھنا چاہ رہے تو کم از کم گھر والوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ اس وقت کہاں ہیں، وگرنہ اس طرح کی غلط فہمیاں انسان کو کہیں سے کہیں لے جا سکتی ہیں۔